हमारे अजीज तालिब हाफिज मोहम्मद उमर शाहिद का आखिरी सबक तो आप सब ने सुना। आज से कुछ दिन पहले तक ये बच्चा सिर्फ उमर शाहिद था और आज से इसके नाम के साथ हाफिज का लक़ब लग गया। ये बहुत बड़ा एजाज़ और ये बहुत बड़ा एक लक़ब है। हम लोग समझते हैं कि शायद इस दुनिया के अंदर कोई सरदार या चौधरी, मियाँ, मखदूम, रईस, कर्नल, जनरल, ब्रिगेडियर, सदर, वजीर आज़म, शायद अगर ये लक़ब हमारे नाम के साथ लगे तो हमारी बहुत इज्जत होगी। आपने दुनिया में ये देखा होगा, आप बच्चे हैं, शायद आपको भी इतनी समझ ना हो, लेकिन जो बड़े हज़रात हैं वो मेरी इस बात को मानेंगे कि हमने दुनिया में कई सदर और कई वजीर आज़म को इज्जत पाते हुए भी देखा और फिर जिल्लत को हासिल करते हुए भी देखा। वही उनका स्टाफ जो एक वक्त में वो जो उनको सलूट मारता था, लेकिन फिर कुछ ही सालों के बाद हालात बदले और उसी स्टाफ ने उनको फिर गिरबान से पकड़ा और उन्हें बाहर निकाल दिया। तो इससे ये बात साबित हुई कि ये तमाम ओहदे और ये इज्जतें आरजी हैं, ये हमेशा वाली इज्जतें नहीं। लेकिन जो आज लफ्ज़ हाफिज का लक़ब और लफ्ज़ हाफिज का एजाज जो हासिल हुआ, ये वो एजाज है जो हमेशा हमेशा के लिए। ये एजाज कब्र में भी साथ है और कब्र के बाद जो दोबारा की जिंदगी है, मैदान महशर की जिंदगी, वहां भी ये एजाज हासिल होगा। जैसा कि वहां कहा जाएगा ना कि आप अपना कुरान पढ़ते जाएं और जन्नत की सीढ़ियां चढ़ते जाएं। अब ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ हाफिज कुरान के लिए, ये ऑफर जो है ये और किसी भी ओहदे वाले के लिए नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हाफिज का जो एजाज है वो दुनिया में भी है, आखिरत में भी है और कब्र में भी। वो बाज अपना अहादीस में आता है कि वहां जब मुनकर नकीर आएंगे और आकर सवाल करेंगे कि मर रब्बू का, मन नबीयू का, मा दीनू का, जब ये सवाल होंगे कि आपका रब कौन है, आपके नबी कौन है, आपका दीन क्या है, तो बाज रिवायात में ये आता है कि वहां भी ये कुरान आ जाएगा सामने। वो कहेगा कि आप इससे सवाल करते हो, इस हाफिज साहब से सवाल करते हो, इसने तो सर्दी गर्मी को नहीं देखा, इसने मुझे हिफ्ज करने के लिए जून जुलाई की सख्त गर्मियों में भी दोपहर को ये बेचारा ये मदरसे जाता था, वहां गर्मी बर्दाश्त करता था, ये मेरे लिए वहां तकलीफ उठाता था। रातें बहुत छोटी छोटी होती थी, लेकिन सुबह सुबह उठकर ये फिर अपने कुरान को ये पढ़ता था, अपने सबक को याद करता था। सर्दियों में घर से बाहर निकलना मुश्किल होता था, लेकिन ये सुबह सुबह ये अपने घर से निकलता था और ये मुझे याद करने के लिए निकलता था। ये मेरी खातिर, ये इसने बहुत तकलीफें बर्दाश्त की। आप इससे पूछ रहे हो? नहीं, ये सवाल का जवाब ये नहीं देगा, बल्कि मैं कुरान हूं। तो ये कुरान ये अपने वफादार है, इसके अंदर बेवफाई नहीं, ये वफादार है। लेकिन ये उसके साथ वफादार है जो इसके साथ वफा करे। हदीस में क्या फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो इस कुरान को पढ़े, इसको याद करे, ये उसके साथ वफादार है। और फरमाया कि अगर आप इस कुरान को छोड़ दोगे, तो फिर आपने मिसाल देकर फरमाया कि अगर ऊंट के नाक से अगर नकेल निकाल दी जाए, वो ऊंट इतनी तेजी से वो नहीं भागेगा अपने मालिक से कि जितना जल्दी फिर ये कुरान सीने से निकल जाता है। इसलिए ये वफादार है
لیکن اس کے ساتھ جو اس کے ساتھ وفا کرے، جو اس کو پڑھتا رہے، اس پر عمل کرتا رہے، اس قرآن کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لے۔ اگر آپ اس قرآن کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں گے، انشاءاللہ آپ دنیا میں کبھی ناکام نہیں۔ آپ دیکھیں کہ اگر ایک مسجد کے اندر 1000، 2000، 5000، 10,000 نمازی بھی ہوں تو آگے مصلی پر امام کس کو بنایا جاتا ہے؟ جو اچھا قرآن پڑھنے والا ہو، جس کو قرآن یاد ہو، جو حافظ ہو۔ یہ صحابہ کے زمانے میں یا اس کے بعد جب تک خلافت تھی ہمارے ہاں، اس وقت تو ایسا ہوتا تھا کہ جو خلیفہ وقت ہوا کرتا تھا وہ حافظ بھی ہوتا تھا، وہ دین کو بھی جانتے ہوتے تھے، تو وہ نمازیں بھی پڑھاتے تھے، وہ مصلی پہ بھی کھڑے ہوتے تھے۔ لیکن جب سے یہ خلافتیں ختم ہوئی، ہمارے ہاں یہ جمہوری نظام اور پارلیمانی اصلاحات فلاں نظام آ گئے، تو اب تو چونکہ ہم ہمیشہ حکمران ان کو بناتے ہیں کہ جو دین کو نہیں جانتے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ حکمران پیچھے کھڑے ہوں گے، ملک کا صدر، وزیر اعظم، بریگیڈیئر جنرل، آرمی چیف سب پیچھے ہوتے ہیں، تو مصلی امامت پہ کون ہوتا ہے؟ حافظ قرآن۔ تو یہ اللہ کے ہاں سے اعزاز ہے حافظ قرآن۔ تو اس لیے آپ سب سے اعلیٰ ہیں، کیوں کہ میرے اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ آپ میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اس قرآن کو حافظ بنے اور جو حافظ بننے کے بعد پھر اس قرآن کو آگے سکھائے۔ تو یہ آپ کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، آج یہ ہمارا عزیز عمر حافظ بن گیا، اور اس کے آپ میں سے اکثر بچوں کو پتا ہوگا کہ اس کے والد صاحب اس دنیا میں نہیں، وہ اس دنیا سے پردہ فرما گئے، فوت ہو گئے، اور آج ان کی قبر میں میں اس چیز کو میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آج ان کی قبر میں سب سے زیادہ ان کے لیے شاید یہ راحت اور عزت اور وقار کا دن ہوگا کہ آج وہ ان کو وہاں یہ خوشخبری دے دی ہوگی کہ آج سے آپ ایک حافظ قرآن کے والد بن گئے۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے، ہم میں سے ہر ایک نے اس دنیا سے جانا ہے، میں نے بھی جانا ہے، پکا ہے، ہمارے والد صاحب بھی یہ پکی بات ہے، آپ میں سے ہر ایک نے جانا ہے، پکی بات ہے۔ لیکن بہت بڑا اعزاز ہوگا کہ جب ہم قبر میں آئیں اور وہاں پھر یہ قرآن ہمارا استقبال کرے، یا ہمارے قبر میں جانے کے بعد ہمارے بچے جب قرآن پڑھیں تو ہمیں جب وہاں اس کی اطلاع ملے گی، خوشخبری ہوگی، تو شاید وہ ہمارے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ تو اس لیے آپ سارے خوش قسمت ہیں کہ آپ اس قرآن کو حفظ کر رہے ہیں، آپ اس قرآن کو پڑھ رہے ہیں۔ ہمارا یہ عزیز خوش قسمت ہے کہ یہ اس قرآن کا حافظ بنا۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو اپنی زندگیوں میں اس قرآن کے ساتھ وفا اور تعلق اور محبت قائم کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ابھی ہم دعا کریں۔